मोहम्मद खिज़र वारसी और आप देख रहे हैं संजन वारसी यूट्यूब चैनल। मन को अच्छा लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमारी मज़ीद वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो गाइस, आज की जो बैठक के जो हमारे मेहमान हैं वो हैं कम्युनिकेशन, मेहरान कम्युनिकेशन के चेयरमैन है वो, और उनको पाकिस्तान की फ़िक्र है, वो लोगों के मसाइल भी हल करते हैं। तो चलते हम अपनी बैठक की तरफ। हाँ, उनका नाम है असलम फ़िक्री और हम चलते हैं अपनी बैठक की तरफ, देखते हैं उन्होंने क्या क्या बातें करी पाकिस्तान के हवाले से, क्या क्या क्या। चलते हैं और मन से हमारा याद से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मलक फयाज़ अवान, मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क का जनरल सेक्रेटरी आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त हमारे साथ मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क के चेयरमैन सैयद असलम अली फ़िक्री साहब मौजूद हैं। तो ये एक हम इवेंट करने चाह रहे हैं, तो आइए सुनते हैं उनके ज़बानी के क्या प्रोग्राम है इनका आने वाले दिनों में। जी सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चेयरमैन मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क, शहर कायद कराची रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन, सैयद असलम अली फ़िक्री एक अहम पैगाम तमाम अहले वतन, तमाम अस्करी क़यादत, तमाम सियासी मजहबी जमातों और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए देना ज़रूरी समझता है। पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ हमें बताती है कि हुकूमतें चेंज हो जाएं या आर्मी चीफ़ चेंज हो जाए, लेकिन शहर कायद कराची के हालात में तब्दीली नहीं आती, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी साजिश है। बांग्लादेश के बाद एक और बांग्लादेश बनाने की तैयारी की जा रही है, जिसके लिए मैंने बाजवा साहब को बहुत खतूत लिख के तफसीली 8 सफ़ात पर मुश्तमिल 75 साल तासुब जो कराची के साथ किया गया, जो लाशों के तोहफे दिए गए, उनसे इंसाफ की फरहमी की अपील की, लेकिन बाजवा साहब रुखसत हो गए। अब आसिम मुनीर साहब आ चुके हैं, उनसे भी मैंने रिक्वेस्ट की, खुला ख़त उनको वीडियो मैसेज किया कि सर झूठा हलफ तो सभी लोग उठाते हैं इस मुल्क के लिए, लेकिन माशाल्लाह अल्लाह ने आपको नवाजा है कि आप हाफिज़ कुरान भी हैं, इसलिए आपकी सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी है। इस वक्त मुल्क किन हालात से गुजर रहा है आप लोगों को अंदाज़ा नहीं, क्योंकि मुझे तो 87 में फ़िक्री नशर में बता दिया गया था कि पाकिस्तान 5 हिस्सों में तकसीम होने जा रहा है। यही हमारा कसूर है कि हमने हक बात लोगों तक पहुँचाने की कोशिश की, जज्बा खैमाज़ हम ताल भुगत रहे। और इसके लिए मैं एक शेर पढ़ता हूँ कि अगर हम गद्दार वतन होते तो आज सरदार वतन होते। अफसोस यही है कि हम गद्दार वतन नहीं हैं, बानियान पाकिस्तान की औलादों में से हैं, हमें इस पर फ़ख्र है। तो हम चाहते हैं कि इस पाकिस्तान को बचाना। तो एक मेरा टॉपिक है जिस पे मैंने सेमिनार भी करवाना है कि बकाए पाकिस्तान के लिए बकाए शहर कायद कराची नागुज़ीर है। और इस वक्त जो नाजुक तरीन हालात जो कराची के पैदा कर दिए गए हैं, ये हुए नहीं है, पैदा किए गए हैं, कि हमें ऐसे ऐसे टॉपिक दिए जा रहे हैं कि जिससे हमें नफरत पैदा हो। एक तरफ हमारा जावेद हाशमी कहता है जी एक करप्ट जनरल आ रहा है, जा रहा है और एक करप्ट जनरल आ रहा है, हालांकि हाफिज़ साहब के बारे में तो कुछ भी नहीं जानता, लेकिन ये उसने नहीं कहा, उसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये कहलवाया गया। और एक अल्ताफ़ हुसैन से नारा लगवाया गया था पाकिस्तान मुर्दाबाद का। इसके दरमियान आप खुद सोच लें कि ये सब कुछ क्या हो रहा है, और अब जो हालात पैदा किए जा रहे हैं वो भी आपके सामने है। तो हम चाहते हैं अपने मुल्क को बचाना और मरते दम तक बचाएंगे। उसकी बचने की वजह भी मैंने लोगों को अपना बाजवा साहब को भी बताई और तमाम अहले वतन को बताता हूँ कि आप लोगों को याद होगा कि जब शहीद मिल्लत ख़ान लियाकत अली ख़ान को जब गोली लगी तो उनके मुँह से अल्लाह ताला ने क्या कहलवाया कि अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। वो दुआ इस पर कबूल हो चुकी है। ये यहूद व नसारा के एजेंट चाहे किसी भी शक्ल में हो, चाहे वो सियासी मजहबी जमातों के अंदर हो, चाहे हमारी अफवाज पाकिस्तान के दरमियान गद्दार वतन हो, इन सब की कोशिश है कि एक बांग्लादेश का आसाना जल्दी पेश आ जाए। ये इनका ख्वाब कभी नहीं पूरा होगा, कितनी साजिशें कर लें। अब दूध का दूध पानी का पानी हो चुका है, आवाम जाग चुकी है। और मुक्का चौक पर खिताब में बाजवा साहब को मैंने पैगाम दे दिया था कि हम तो मुसलमान हैं, वो अलग बात है कि हमारा ज़मीर सोया हुआ है, लेकिन बहैसियत मुसलमान कभी भी ये जाग सकता है। तो हमें श्रीलंका की आवाम से जो कि गैर मुस्लिम थे सबक हासिल करना चाहिए कि जब गैर मुस्लिमों की गैरत जाग सकती है तो हमारी गैरत भी किसी वक्त भी जाग सकती है। ऐसा ना हो बाजवा साहब कि हमें आपको भी इसी तरह घसीटना पड़े जिस तरह के श्रीलंका में घसीटा गया। तो होश के नाखून लें और इस मुल्क को बचाएं, वरना बहुत बुरा असर होने वाला है। और ये आवाम जाग चुकी है, मुझे अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है। इसलिए शहर कायद कराची को बचाने के लिए हम 21 मार्च को बरोज़ मंगल कबूतर चुरंगी बिलमुकाबिल हाई कोर्ट सिंध सेक्रेटरीट पर
اپنے تمام اہل وطن کو یہ شعور دینے کے لیے کہ شہر قائد کراچی کو بچانا ناگزیر ہے۔ اس ٹاپک پر انشاءاللہ ہم وقت خطاب بھی کریں گے۔ تمام سیاسی مذہبی جماعتوں سے بھی ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اگر انہیں تھوڑا سا بھی احساس ہے، اگر وہ شہر قائد کراچی کو اپنا سمجھتے ہیں تو وہ ضرور تشریف لائیں۔ اب جو یہ شیطانی سیاست 75 سال سے چل رہی ہے، اس کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ سب کے چہرے بے نقاب ہو چکے ہیں، چاہے وہ ججز ہوں، چاہے جرنلز ہوں، چاہے کرپٹ سیاستدان ہوں، سب کے چہرے۔ ہمارا پروگرام ہے وہ پوری دنیا کو بتا دے گا کہ قوم جاگ چکی ہے۔ اب ہم لٹیروں ڈاکو ہوں، چاہے وہ جرنل ہوں، چاہے وہ ججز ہوں، چاہے کرپٹ سیاستدان، ہم ان سے نجات حاصل کر کے رہیں گے۔ اور شہر قائد کراچی ہمیشہ تحریکوں کا راول دستہ رہا ہے۔ مجھے تحریک اردو کا بھی غازی ہونے کا شرف حاصل ہے۔ اردو کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے لکھ لے رئیس امروئی کا قطع، آج بھی مجھے جنگ کے اخبار کے بلیک بارڈر پر لکھا ہوا نظر آتا ہے۔ میں تحریک نظام مستسلم لانڈی بھی ہوں، مجھے وہاں بھی اعزاز حاصل ہوا۔ تو اور تحریک اپنا شیعہ سنی فساد پٹیل پاڑا آخری جو جھگڑا کراچی میں ہوا ہے، اس کا بھی میں غازی ہوں۔ میں ہر تحریک سے گزرا ہوں، اور میں نے کم عمر میں ایوب کتا آیا کا نعرہ بھی شہزاد پور میں لگایا۔ میری تربیت ایسی ہوئی ہے کہ نہ میں بک سکتا ہوں نہ جھک سکتا ہوں۔ میں نے اپنے میجر جنرل سے بھی یہی کہا، میں نے کہا میں نوکری تو چھوڑ سکتا ہوں لیکن میں یہود و نصارہ کا غلام بننا قبول نہیں کروں گا۔ اللہ نے جب امریکہ کے خلاف مظاہرہ کروا لیا تو میں آپ لوگوں کی نوکری تو بچا سکتا ہوں نوکری چھوڑ کر، لیکن اپنے ضمیر کا، اپنے ملک کا سودا نہیں کر سکتا۔ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میں غازی 1965 فاتح سید حسن علی کا فرزند بھی ہوں، ایک محنت کش ماں بسم اللہ خاتون کا سپوت بھی ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں مرد دم تک اپنے ملک سے، اپنے آباء و اجداد سے، اور میری تاریخ جو ابوالکلام آزاد نے لکھی ہے وہ بھی میں نے باجوہ صاحب کو بھی بتائی کہ میں کیوں نہیں بک سکتا۔ ابوالکلام آزاد نے جو میری تاریخ لکھی، میرے دائرہ کھنڈیلا جے پور جہاں سے میرا تعلق ہے، اور میں اردو کا وارث بھی ہوں کہ ہماری 18 کتب نیشنل میوزیم میں ابھی بھی آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں، جس میں 700 صفحات پر مشتمل تاریخ غریبی بھی شامل ہے، قلمی نسخہ جو میوزیم میں موجود ہے، جو میرے آباء و اجداد نے لکھی ہے 700 سال پرانی۔ تو میں اردو کا بھی غازی ہوں۔ وہاں ضرور اردو کانفرنس ہوتی ہے لیکن ہم تعصب کی بنیاد پر کبھی اس تاریخ کا ذکر نہیں کیا جاتا، کیونکہ تعصب پاکستان کی بنیادوں میں ہے۔ کیونکہ قائد اعظم نے بھی بھاپ لیا تھا جب کوئٹہ میں 28 مئی کو خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے آپ کو پاکستانی کہنے میں فخر محسوس کرنا چاہیے، نہ کہ پنجابی، پختون، سندھی، بلوچ ہونے پر۔ تو ہمیں ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ اگر شہر قائد پاکستان سے پیار کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ 21 مارچ کو کبوتر چورنگی پر پہنچیں، ان وڈیروں جاگیرداروں کو بتا دیں کہ ان کا آخری وقت قریب ہے، اور یہ مظلوم عوام جو 75 سال سے ظلم برداشت کر رہی ہے، یہ تمام زنجیریں توڑ کر انشاءاللہ تعالیٰ اپنے ملک کو، اور خاص طور سے باب الاسلام سندھ کو آزاد کرانے کے لیے یکجا ہو چکی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ نے سنا سید اسلم علی فکری صاحب کی، اور میری تمام سننے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ اس پروگرام میں ضرور شرکت فرمائیں اور اس کو کامیاب کریں، اور اسلم علی فکری صاحب کے ہم بازو بنیں۔ دیکھتے رہیے حسن جان۔